बावाद बुलंद सलवार। डीडी उर्दू की जानिब से अज़ादारान इमाम हुसैन के लिए ये फ़र्श अज़ा बिछाई गई है। आइए मजलिस का आगाज़ करते हैं। मैं बहुत ही अदब व एहतराम के साथ सोसखानी के लिए दावत दे रहा हूँ मोहतरम जनाब कमर हसन नकवी साहब को कि वो तशरीफ़ लाएँ और सोसखानी से मजलिस का आगाज़ करें। बोले पिदर से अकबर बरछी न खींचना, बोले पिदर से अकबर बरछी न खींचना, है जान अब लबों पर, है जान अब लबों पर, बरछी न खींचना, बोले पिदर से अकबर बरछी न खींचना। बाबा नजर को फेर लो दम टूटने लगा, बरछी के फल से खून है दिल का रुका हुआ, उबलेगा खून जमीन पर, उबलेगा खून जमीन पर, बरछी न खींचना, बोले पिदर से अकबर बरछी न खींचना। मैंने तुम्हें बुलाया था ताकि मैं कह सकूं, बिल्कुल न गम करो मेरे दिल को है अब सुकून, बैठे रहो यहाँ मगर, बैठे रहो यहाँ मगर, बरछी न खींचना, बोले पिदर से अकबर बरछी न खींचना। अम्मा को ये खबर न हो मेरे सीना लगी, गश आ गया है बस जरा शिद्दत प्यास की, मैं आ रहा हूँ या मगर, मैं आ रहा हूँ जाओ घर, बरछी न खींचना, बोले पिदर से अकबर बरछी न खींचना, बोले हुसैन बाप को बहला रहे हैं आप, मालूम है यहाँ से कहाँ जा रहे हैं आप, कहते हैं मुंह को फेर कर, कहते हैं मुंह को फेर कर, बरछी न खींचना, बोले पिदर से अकबर
برچھی نہ کھینچنا. سانسیں اکھڑ رہی ہے تو مدم ہے نبض بھی. کرتے ہو آہو ہم کو ہے تاکید صبر کی. کہتے ہو تھام کر جگر، کہتے ہو تھام کر جگر، برچھی نہ کھینچنا. بولے پدر سے اکبر، برچھی نہ کھینچنا. اکبر پکارے باپ سے دل کو سنبھالیے. ٹوٹی سینا کلیجے میں رہنے ہی دیجئے. نکلے گا ساتھ میں جگر، نکلے گا ساتھ میں جگر، برچھی نہ کھینچنا. بولے پدر سے اکبر، برچھی نہ کھینچنا. مولا نے یا علی کہا دل کو سنبھال کر، پھر خود ہی لڑکھڑا گئے برچھی نکال کر. کہتا رہا جوان پسر، کہتا رہا جوان پسر، برچھی نہ کھینچنا. بولے پدر سے اکبر، برچھی نہ کھینچنا. ریحان ساتھ برچھی کے دل بھی نکل پڑا. پڑھتے رہے حسین بھی نادے مرثیہ. ماں کہتی آئی ننگے سر، ماں کہتی آئی ننگے سر، برچھی نہ کھینچنا. سوزخانی کے بعد آئیے میں خطابت کے لیے دعوت دے رہا ہوں پروفیسر نظر سبطین رضوی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور آج کی مجلس کو خطاب کریں. لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و شفیع ذنوبنا و حبیب قلوبنا بالقاسم محمد. اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المبین وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قرآن حکیم کے سورہ والعصر جس کی تلاوت کرنے کا میں نے آپ کے سامنے شرف حاصل کیا،
परवरदिगार आलम इसमें इरशाद फरमा रहा है कि असर की कसम, तमाम इंसान घाटे में हैं। इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, तमाम इंसान खसारे में हैं सिवाय उनके कि जो ईमान लाए और अमल सालेह किया और जो हक़ की वसीयत करते हैं और सब्र की वसीयत करते हैं। एक अजीब तरीके की फ़िलॉसफ़ी बक़ाए इंसानियत के लिए कुरान हकीम ने पेश किया, क्योंकि एक सोशल माइंड होता है जो लोगों का जनरली होता है और वो बनता चला जाता है, उसके मुताबिक सोच डेवलप होती चली जाती है। इंसान कामयाबी इस चीज़ को समझता है कि ज़िंदगी में एक अच्छा सा घर बना लिया जाए। इंसान कामयाबी इस चीज़ को समझता है कि एक अच्छी सी गाड़ी ले ली जाए, अच्छे लिबास ज़ेब तन किए जाएं, नौकर चाकर हों, हम किसी सियासी बड़े ओहदे के ऊपर पहुंच जाएं, हम बड़े बिजनेसमैन, कैपिटलिस्ट और इंडस्ट्रिस्ट बन जाएं, या कोई बड़ा मुकाम हासिल कर लें, दुनिया में हमारी बड़ी शोहरत हो। इसको ही इंसान कामयाबी तस्वुर करता है। दरअसल कुरान हकीम ने इसके ऊपर बिल्कुल इस सोच के ऊपर पहरा लगा दिया, जिसमें परवरदिगार आलम ने यह इरशाद फरमाया कि कामयाबी ये नहीं है जो तुम ये तस्वुर करते हो, बल्कि कामयाबी वो है जिसमें असल में बक़ाए इंसानियत हो। और बक़ाए इंसानियत के लिए परवरदिगार आलम के ऊपर यकीन रखना और रोज़ आखिरत का यकीन रखना, जो तमाम मज़ाहिब में और तमाम रिलीजन्स में अलग अलग तरीके से बयान किया गया है, यह ज़रूरी है। और वहाँ पे यह इरशाद हो रहा है कि देखो सब लोग घाटे में हैं उन अफराद के अलावा कि जो साहिबान ईमान हैं और उन्होंने नेक आमाल किए। साहिबान ईमान होने के लिए ज़रूरी ये है कि ईमान की मंजिल में और इस यकीन की मंजिल में जहाँ दिल मोहब्बत परवरदिगार आलम में डूब जाए, मारिफत परवरदिगार आलम में डूब जाए, इसके लिए ज़रूरी ये है कि इंसान को यकीन पैदा हो। इस यकीन की क्या कैफियतें हैं, किस तरीके से ये यकीन पैदा होगा? यकीन इल्म की मंजिलों को तय करने के बाद भी पैदा होता है। यकीन कायनात में गौर व फिक्र करने के बाद भी पैदा होता है। कायनात भी परवरदिगार आलम की एक किताब है और ख़ुद किताब हिकमत यानी कुरान हकीम में परवरदिगार आलम ने तमाम ऐसी चीज़ें बयान की हैं कि अगर इंसान उस किताब को गौर से पढ़े, और आज ये किताब तमाम लोगों के लिए जो हिदायत की किताब है, ये सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, ये सिर्फ मुत्तकीन के लिए नहीं है, ये सिर्फ सालिहीन के लिए नहीं है, ये सिर्फ मोमिनीन के लिए नहीं है, ये सिर्फ मोहसिनीन के लिए नहीं है, बाकी तमाम इंसानों के लिए है। हर इंसान इससे हिदायत पा कर के तरक्की हासिल कर सकता है और अपनी दुनिया को और आखिरत को कामयाब बना सकता है। दरअसल आखिरत की कामयाबी दुनिया की कामयाबी से जुड़ी हुई है, और दुनिया कैसे कामयाब होगी? उस वक्त तक दुनिया किसी के कामयाब हो ही नहीं सकती जब तक उसके दिल में जज्बा मोहब्बत न हो, जज्बा इंसानियत न हो, और ऐसा जज्बा न ठाठे मार रहा हो कि उसको दर्द महसूस हो अगर कहीं इंसानियत के ऊपर जुल्म हो, अगर कहीं इंसान परेशान हो। तो परवरदिगार आलम ने अपनी मोहब्बत को जोड़ दिया इंसानों की मोहब्बत से, और इसके लिए पैगाम तमाम दिए और यकीन करने के लिए तमाम किताबें नाजिल की। लेकिन कुरान हकीम में अगर हम गौर करें तो जैसे सूरह रहमान में परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है कि अश-शम्स वल कमर बेहुस्बान, देखो चांद और सूरज दोनों, शम्स सूरज, कमर चांद, चांद और सूरज दोनों एक हिसाब के पाबंद हैं। ये किस हिसाब की गर्दिश है? आज से 1400 साल पहले जब ये आए करीमा कुरान हकीम में नजर आई होगी तो लोगों को समझने में बहुत दिक्कत आई कि आखिर ये किस हिसाब की बात हो रही है, ये किस गर्दिश की बात हो रही है, क्योंकि दुनिया इल्म व अदब की फिक्र अभी तक इस रसाई तक नहीं पहुंची कि वो ये सोच सके। यहाँ तक तो कुछ बातें हुई हैं कि जमीन गर्दिश करती है, लेकिन तय ये भी ना हो सका था उस वक्त तक और उसके बहुत बाद तक कि जमीन सूरज के गिर्द गर्दिश करती है, कि सूरज जमीन के गिर्द गर्दिश करता है। तो ये मसला अजीब
کنفیوژن کا بنا ہوا تھا، لیکن کیا کہنا، ہماری جانیں قربان ہو ایسی کتاب حق کے اوپر جس میں یہ ارشادات تھے کہ جو 1000 سال میں سائنس جن ترقیوں کو، جن منزلوں کو چھوتی ہے، جہاں تک پہنچتی ہے، وہاں تک چند سیکنڈ میں اور چند منٹوں میں وہ چیزیں قرآن حکیم کے ذریعے ہم تک پہنچ سکتی ہیں اور انسانیت پہنچ جاتی ہے، جس میں پروردگار عالم نے یہ ارشاد فرمایا کہ دیکھو چاند اور سورج دونوں ایک حساب سے چل رہے ہیں۔ کہیں پہ یہ ارشاد ہو رہا ہے سورہ یاسین میں کہ سورج اپنے ایک ٹھکانے کی طرف جا رہا ہے، کہیں پہ یہ ارشاد ہو رہا ہے کہ کل فی فلک یسبحون، ہر چیز اپنے مدار میں تیر رہی ہے، ہر چیز اپنی آربٹ میں تیر رہی ہے۔ یہ اتنا بڑا علمی چیلنج ہے قرآن حکیم کا کہ آج انسان کی فکر اس بات سے بہت زیادہ متاثر ہوتی چلی جا رہی ہے کہ جس وقت دوربینوں کا وجود نہیں تھا، دوربینوں کا کانسیپٹ تک نہیں تھا، کیونکہ دوربین کے بارے میں جو کانسیپٹ آیا وہ گیلیلیو نے دیا 1609 میں بظاہر جو دنیا کے سامنے آیا، لیکن ابن الہیثم نے اپنی کتابوں میں اس کا تذکرہ، جس کو الحوزن کے نام سے مشہور ہے، اس نے بہت پہلے کر دیا تھا، 1000 سال پہلے، لیکن اس سے پہلے تھیوری آف آپٹکس کو پیش کرنے والی آل محمد کی شخصیت میں امام جعفر الصادق علیہ الصلوۃ والسلام تھے۔ تو اس کا مطلب یہ چیزیں بعد میں وجود میں آئی ہیں، لیکن تذکرہ قرآن حکیم میں پہلے ہو رہا ہے۔ ایک شخص اگر آپ اس کو اس طریقے سے لیں کہ محمد عربی کی شخصیت وہاں کے اوپر موجود ہے اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ دیکھو سورج بھی چل رہا ہے، تو کون یقین کرے گا؟ لیکن جب آج کے علم فلکیات کے ماہرین نے دیکھا اور اس کے بعد اس کو سمجھا گیا تو پتہ یہ لگا کہ سورج تو ایک تارہ ہے، سورج جیسے کروڑوں تارے ہماری کہکشاں کے اندر موجود ہیں، اور یہ سارے تارے جو ہماری کہکشاں کے اندر موجود ہیں اپنی کہکشاں کے مرکز کے چاروں طرف گھوم رہے ہیں۔ سورج بھی پورے اپنے سولر سسٹم کو لیے ہوئے، یعنی تمام پلینٹس کو لیے ہوئے اور ہیڈ آف دا فیملی کی طرح اس کہکشاں کے مرکز کے چاروں طرف چکر لگا رہا ہے، اور یہ 250 کلومیٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے گھوم رہا ہے، اور اپنے کہکشاں کے مرکز کا ایک چکر تقریباً 250 ملین ایئرز یعنی 25 کروڑ سال میں پورا کرتا ہے، اور اس کو ہم کاسمک ایئر کہتے ہیں۔ یہ بات آج لوگوں کے سامنے آئی ہے، یہ بات آج لوگ جانے ہیں کہ سورج کی بھی گردش ہے، اپنی کہکشاں کے مرکز کے چاروں طرف سورج بھی گھوم رہا ہے۔ قرآن حکیم اعلان کر رہا ہے کہ کل فی فلک یسبحون، ہر چیز کل ٹوٹلٹی کے لیے، فلک آربٹ کے لیے، فلک مدار کے لیے، فلک ایک پرٹیکولر ٹریک کے لیے یسبحون۔ اور جب میں نے اس کی تفسیروں کو دیکھا، اس کی تفسیر کو دیکھا تو اس میں یہ آیا کہ جس طریقے سے صافے کو لپیٹا جاتا ہے اور اس کے بعد اس کے گھومنے کا پاتھ بدلتا رہتا ہے، اس طریقے سے چیزیں گھوم رہی ہیں اپنے آربٹ کے اندر۔ کتنا واضح اشارہ ہے اور کیسا اشارہ ہے یہ قرآن حکیم کا۔ اگر آپ دیکھیے تو چاند اسی انداز سے زمین کے گرد گھوم رہا ہے، زمین اسی انداز سے سورج کے گرد گھوم رہی ہے، سورج اسی انداز سے اپنے کہکشاں کے مرکز کے چاروں طرف گھوم رہا ہے۔ تو پتہ یہ لگا کہ یہ عجیب قانون قدرت ہے۔ پروردگار عالم نے کتنا زیادہ اس پہ زور دیا کہ دیکھو جتنی تمہاری بصیرت ہوتی جائے گی، جتنی تمہاری بصارت ہوتی جائے گی، جتنی تمہاری سمجھ بڑھتی چلی جائے گی، تم اس گہرائی تک پہنچتے جاؤ۔ آج تم سمجھتے ہو کہ یہ کائنات ہے، نہیں، اس کائنات کے پیچھے بھی کائنات ہے۔ یہ کہکشاں ایک ڈراپ ان اوشن کی طرح ہے، ان اربوں خربوں کہکشاؤں کے اندر جن کی وسعتوں کو انسان سمجھ نہیں پایا ہے کہ اس کے پیچھے کیسے کلسٹرز ہیں، کیسی پرتیں ہیں، اور یونیورس کا کانسیپٹ دنیا لے کر کے چل رہی ہے کائنات میں۔ اس سے بڑھ کر کے ملٹی ورس کا کانسیپٹ ہے، اور ملٹی ورس کے کانسیپٹ کے بعد بھی ابھی بہت نتیجوں پہ نہیں پہنچی ہے، اور یہی سوچ رہی ہے کہ بس اب ہم یہ جان پائے کہ ہم کچھ نہیں جانتے۔ تو یہی تو کہا تھا آئنسٹائن نے، جو اس صدی کا سب سے قابل شخصیت مانا جاتا ہے۔ اس نے کہا کہ اب ہم یہ جان سکے کہ ہم کچھ نہیں جانتے ہیں، یعنی یہ جاننے کے لیے کہ ہم کتنے جاہل ہیں، انسان کو کتنے علم کی ضرورت ہوتی ہے۔ چہ جائے کہ انسان انیشلز کو کسی چیز کے جان لیتا ہے تو اپنے کو عالم سمجھنے لگتا ہے، لیکن ہماری جانیں قربان ہوئیں اس مولائے متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر، جس کے لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں شہر علم ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ اس نے ارشاد فرمایا نا کہ دیکھو جو کچھ پوچھنا ہو مجھ سے پوچھ لو قبل اس کے کہ تم مجھے کھو دو۔ لیکن قوم
اتنی ناسمجھ تھی، لوگ اتنے ناسمجھ تھے کہ اس کو کچھ سمجھ نہیں پائے کہ کیا پوچھنا ہے اور کیا سمجھنا ہے۔ یہ وہ شخصیتیں تھیں کہ اگر ان کے اشاروں کو انسانیت سمجھتی، ان کی باتوں کو لوگ سنتے، تو آج دنیا میں امن و امان ہوتا، جنت کا وہ تصور دنیا میں ہی ہوتا جو ایک انسان صرف سوچ سکتا ہے۔ عزیزان محترم، کتنی بڑی باتیں ان میں بیان کی گئی ہیں۔ آج آپ یہ دیکھیے کہ اس صدی میں ایٹامک تھیوری کی بات ہوئی ہے اور ایٹم اور ذرے کی بات ہوئی ہے۔ یعنی اگر آپ ایک لیول رکھیے جہاں سے ذرے کو مانیے اور اس کے نیچے جانے کو جو ہے ایک لیول رکھیے اور اس کے اوپر کا ایک لیول رکھیے، یعنی کہکشاں اور کائناتوں تک ذرے کو اگر آپ ایک لمٹ مانیے، تو یہاں پہ آپ جانتے ہیں کہ 10⁻⁻12 میٹر اور اس سے زیادہ چھوٹے 10⁻⁻40 تک جو ہے وہ آپ کو ذرات کی دنیا میٹر میں ملتی چلی جا رہی ہے۔ ابھی تو یہی سمجھا گیا تھا کہ ذرے کو توڑا نہیں جا سکتا، لیکن جب زیادہ غور سے دیکھا گیا اور سائنس اور تجربے آگے بڑھے تو دیکھا کہ نہیں، ایک ذرے کے اندر جو پارٹیکلز ہیں یعنی الیکٹرانز، وہ اپنے ایک مرکز کے چاروں طرف گھوم رہے ہیں، اور صرف مرکز کے چاروں طرف نہیں گھوم رہے ہیں بلکہ اپنے ایکسس پہ بھی اسپن کر رہا ہے۔ پتہ یہ لگا کہ اگر تمہارے پاس دوربینیں نہ ہوں، اگر تمہارے پاس دیکھنے کی صلاحیت نہ ہو، اگر تمہارے پاس مائکروسکوپ نہ ہو، اگر تم مائکرو ورلڈ کو نہ آبزرو کر سکو، تو دیکھو یہ کہ چونکہ ہم توحید کے علمبردار ہیں، اس لیے ہمارے قانون میں تمہیں یکسانیت نظر آئے گی۔ جو قانون ہمارا کہکشاؤں کے لیے ہے، جو قانون ہمارا تاروں کے لیے ہے، وہی قانون ہمارا ذرے کی دنیا کے اندر بھی موجود ہے کہ وہ بھی اپنے ایکسس پہ گردش کر رہے ہیں پارٹیکلز، اور اس کے علاوہ ایک مرکز کے گرد گھومتے چلے جا رہے ہیں۔ تو کتنی عجیب آیت کریمہ تھی یہ آواز جو محمد مصطفیٰ نے عرب کے ریگستان سے بلند کی تھی، اور اسی لیے تو کہا جاتا ہے کہ کونو مع صادقین کی منزل میں یہ وہ افراد ہیں کہ ایک آدمی اور ایک شخصیت اپنے ملک کے لیے سچا ہو سکتا ہے، اپنی قوم کے لیے سچا ہو سکتا ہے، اس زمانے کے لیے سچا ہو سکتا ہے، اور بہت اچھا آدمی بھی ہو سکتا ہے، لیکن ضروری نہیں کہ وہ جو کانسیپٹ پیش کر دے دوسری صدی میں بھی وہ کانسیپٹ رہے، تیسری صدی میں بھی وہ کانسیپٹ رہے۔ لیکن دنیا اس بات کی گواہ ہے کہ کم سے کم 1400 سال بیت گئے، اور اس وقت قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا کی جو آواز بلند ہوئی تھی وہ آج بھی اسی روانی کے ساتھ باقی ہے، کیونکہ انسان جتنا غور و فکر کرتا چلا جا رہا ہے، اس منزل میں عقل اس کی رہنمائی کرتی چلی جا رہی ہے۔ یفصل الآیات لقوم یعقلون، ہم نے تفصیل کے ساتھ بیان کر دی ہے آیات کو صاحبان عقل کے لیے۔ تو عقل ضروری ہے، علم ضروری ہے ان چیزوں کو سمجھنے کے لیے، کیونکہ بغیر علم کے کچھ نہیں ملتا۔ ہاں، یہ ایک الگ موضوع اور بحث ہے کہ جب شیطانی دماغ میں علم پہنچتا ہے، اول تو علم نہیں پہنچتا، وہ ایک دوسرا مسئلہ ہے، لیکن جو لوگ کچھ کانسیپٹ دیتے ہیں اس کا جب وہ غلط استعمال کرتا ہے تو اسی علم کے ذریعے دنیا میں تباہی پھیلائی جاتی ہے۔ پہلی جنگ عظیم اس کی گواہ، دوسری جنگ عظیم اس کی گواہ، ہیروشیما اور ناگاساکی اس کے گواہ۔ میں کیمسٹری کا طالب علم ہوں، کتنا غلط استعمال کیا گیا دنیا میں علم کیمیا اور علم کیمسٹری کا کہ آپ یہ دیکھیں لاکھوں لوگوں کی موت کا سبب بن گیا۔ کیا یہ علم اسی لیے دنیا میں آیا تھا؟ کیا اس علم کے فادر آف کیمسٹری، بابا کیمسٹری جو کہے جاتے ہیں، جن کو گیبر دی گریٹ کہا جاتا ہے اور ان کا پورا نام ہے موسیٰ الجابر ابن حیان، یہ شاگرد خاص تھے امام جعفر الصادق علیہ الصلوۃ والسلام کے، اور انہوں نے تمام علم کیمیا میں کتابیں لکھیں اور تمام رسالے لکھے۔ آج دنیا میں جو کیمسٹری پہنچی ہے، جس کو جارج سالٹن نے ہسٹری آف سائنسز میں، جو فادر آف ہسٹری آف سائنسز کہا جاتا ہے، اس نے یہ چیزیں بیان کی ہے کہ صاحب علم کیمسٹری کے اوپر جابر ابن حیان کا احسان ہے۔ آج تمام ایلیمنٹس، تمام پروسیس جابر ابن حیان کی دین ہیں۔ تو عزیزان محترم، کیا یہ علم اسی لیے آیا تھا؟ نہیں، یہ علم اس لیے نہیں آیا تھا کہ دنیا کو تباہی اس علم کے ذریعے پہنچائی جائے یا دوسرے دیگر علوم کے ذریعے، بلکہ دنیا کی بقا کے لیے علم ہے۔ تو جو لوگ، اسی لیے پہلے ضروری ہے کہ دل پاک ہو، فکر پاک ہو، اور اگر دل نہیں پاک ہے تو علم اس کے اندر اور نجاست پیدا کر کے لوگ شیطانی قوت و طاقت کے چنگل میں آ کر کے اپنے علم کے ذریعے، اپنی منفعت کے ذریعے دنیا کو تباہی کے دہانے پہ پہنچا دیتے ہیں۔ پروردگار عالم نے اپنی کتاب میں بڑے اشارے واضح کیے اور اس میں یہ کہا کہ ہر چیز اپنی مدار اور آربٹ میں تیر رہی ہے۔
तो आप ये देखिए कि ज़र्रात की माइक्रो वर्ल्ड से लेकर के और कायनात की वुसअतों में मौजूद हर चीज अपने ऑर्बिट में चक्कर लगा रही है। एक होती है अप्रोच ऑफ माइंड थ्योरी। दामन वक्त में गुंजाइश कम है, मैं जल्दी से अपनी बात कह के खत्म करना चाहता हूं और पहुंचना चाहता हूं करीब, कि अगर ये ट्रैक बताया जाए कि एक ये ट्रैक है और इसके ऊपर आप लाख किलोमीटर तक आगे बढ़ जाएंगे, तो हो सकता है कि आप ये सोच सकें कि आगे भाई 1,00,000 किलोमीटर आगे क्या है, और ये अप्रोच ऑफ माइंड थ्योरी हुई। लेकिन जिस चीज के बारे में पता ही नहीं, सुना ही नहीं, वहां के ऊपर दावे और दलील के साथ बात करना सिवाय गैबी ताकत के जरिए दिए गए इल्म के और कुछ नहीं हो सकता। तो अब जर्रात की दुनिया को 1400 साल पहले जर्रात की दुनिया के समंदर को खंगालना, और क्या यहीं पे खत्म हो गई है ये दुनिया? नहीं, तो अभी तो फिर उसके नीचे समंदर मौजूद है। जिसको तुम बूंद समझ रहे हो, उस बूंद के अंदर समंदर मौजूद है। उसमें से फिर एक बूंद को लो, छोटी माइक्रो ड्रॉप्स को लो, और उसको अगर बड़ा कर सको, उसके अंदर फिर समंदर मौजूद है जर्रात का। फिर परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया, आज कहा यह जाता है, ये बहस होती है कि कुरान हकीम का जवाब लाया जाए। कुरान ने तो इसको चैलेंज कर दिया, भाई परेशान ना हो, देखो जो इल्मी नुक्ते और इल्मी हकायक कुरान हकीम में मौजूद हैं, तुम कोशिश करो तो इसका जवाब ले आओगे। ला करके देखो इसका जवाब क्या ला सकते हो तुम कोशिश करोगे, इसका जवाब तुम नहीं ला सकते। इसलिए कि हम वो हकायक बयान करते हैं, हमारी जाने कुर्बान हो, कि अगर एक कॉन्सेप्ट दे दिया गया कुरान हकीम के अंदर कि वी हैव क्रिएटेड ऑल थिंग्स इन पेयर्स, हमने हर चीज को जोड़ा जोड़ा पैदा किया। तुम अपने नफ्स में भी गौर कर लेना, तुम दरख्तों को भी देख लेना, तुम फूलों को भी देख लेना, तुम फलों को भी देख देना, हर चीज जो है वो पेयर्स में पैदा की गई। वी हैव क्रिएटेड ऑल थिंग्स इन पेयर्स, हमने हर चीज को जोड़े में पैदा किया। तो परवरदिगार आलम, क्या ये तेरा कानून जर्रात की दुनिया में भी आता लगता है? तो पता ये लगा कि जब इंसान ने देखा तो पता ये लगा कि नहीं, हर जोड़ा जोड़ा पार्टिकल मौजूद है जिसके चार्ज अपोजिट है और मास बराबर है, लेकिन ये मास इतना छोटा है 10 टू द पावर -40 ग्राम में है, बल्कि 10 टू द पावर -50 ग्राम तक जा रहा है। ये कुरान की सदाकत और सच्चाई थी जो मैंने कुछ आपके सामने पेश किया, और आज इल्मी दुनिया हैरत में पड़ी हुई है। बस मैं बात को समेटना चाहता हूँ कि कितने इतनी मोजज़ात हैं, इनसे इंसान गौर व फिक्र करे। अफला, क्या कुरान की ये आयतें नहीं बयान की जाती? और क्यों नहीं बयान की जाती? जहाँ कुरान हकीम में ये इरशाद हो रहा है कि अफला यतदब्बरून अल कुरान अम अला कुलूबिन अफ़क़ालुहा। अफला झंझोड़ा जा रहा है, जैसे इस्माए फम यानी सुन और समझ, वैसे ही झंझोड़ा जा रहा है। यतदब्बरून अल कुरान, तुम कुरान में तदब्बुर क्यों नहीं करते? यानी तफक्कुर की भी बालाई मंजिल है, तफक्कुर से भी ऊंची बात है। अम अला कुलूबिन अफ़क़ालुहा, क्या तुम्हारे कल्ब के ऊपर अफ़क़ालुहा कुफ्ल लॉक ताले पड़ गए हैं? यानी गौर व फिक्र से इंसान सही नतीजे के ऊपर पहुंचेगा। तो मेरे अजीजों और मातमदारान हुसैन, ये ऐसी किताब, इस पे गौर करो। तो जब ये ऑर्गेनाइज सिस्टम है तो बगैर बनाने वाले की कोई इमारत तामीर नहीं होती। इतने ही सुपर ऑर्गेनाइज सिस्टम है तो कोई ब्रेन होगा, कोई ताकत इल्म वाली होगी जिसने इस कायनात को पैदा किया। तो वही तो बताएगी जिसने मुझको पैदा किया, वही तो बताएगी कि क्यों पैदा किया। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात। देखो, जब तुम ईमान लाओ तो इमीडिएट रिफ्लेक्शन जो हो कि अमल सालेह की तरफ बढ़ जाओ। क्योंकि अगर कोई कह दे कि खुदा न खास्ता यहाँ पे स्नेक है, तो तुम्हारा इमीडिएट रिफ्लेक्शन ये होगा कि उसकी बात पे यकीन करके फौरन अपने को बचाने की कोशिश करोगे। तो इल्म का फौरन इमीडिएट रिफ्लेक्शन जो है वो अमल होना चाहिए। और कैसा अमल? अमल सौलेह, नेक अमल, वो अमल जो इंसानियत की बका का जामिन हो, वो अमल। क्योंकि तुम्हारा वक्त लग रहा है, यहाँ शुरू में कसम खाई जा रही थी कि वक्त की कसम, वक्त हर चीज से जुदा नहीं किया जा सकता, किसी चीज से वक्त जुदा नहीं किया जा सकता कौल व फेल के जरिए। लेकिन ये अहम वक्त था, वो वक्त असर और वो वक्त आशूर, जिसकी शायद तफसीर में तर्जुमानी की गई है कि इमाम ने इरशाद फरमाया, उस वक्त अस्र का तस्करा किया जा रहा है जो शहादत इमाम आली मुकाम का था। यही पैगाम इमाम है कि देखो, तुम अगर इल्मी दुनिया में जाओ तो समझो कि मकसद हयात क्या है, दर्द मिल्लत क्या है। लफ्ज हम दर्द अपने में अगर डिफाइन किया जाता है तो यही कि जब आप दूसरे के दर्द को महसूस करें। लेकिन बात यहीं नहीं खत्म हो जाती, बाकी आगे कहा जा रहा है व आमिनू व अमिलुस सालिहात,
सालिहात व तवासौ बिल हक व तवासौ बिस सब्र। ये हक की वसीयत करते हैं और सब्र की वसीयत करते हैं। तो हक की वसीयत कौन करेगा? जिसको शिनाख्त हक होगी। और सब्र की बात कौन करेगा? जिसको सब्र की मंजिलत मालूम होगी। बस मैं अपनी बात को तमाम करना चाहता हूँ। हाँ, क्या कोई ऐसा सब्र करने वाला है जैसा हुसैन इब्न अली ने सब्र किया? जब कोई लड़ने के लिए जाता है, जब कोई कुर्बानी देने के लिए जाता है, क्या इस तरह अपने घर के छोटे छोटे बच्चों को लेके जाता है? क्या बीवियों को लेकर के जाता है? हुसैन ने जब मदीने से सफर किया तो बीवियों को साथ लिया ताकि मकसद हुसैन से बाद में आगाह करें। बच्चों को साथ लिया और एक छोटे बच्चे को साथ लिया जिसको अली असगर कहा जाता है। दुनिया में जब दूसरी जंग अजीम के बाद अमन आलम की जरूरत हुई तो लीग ऑफ नेशंस के जमाने में पूरी दुनिया में जो पहली पीस अपील की गई वो इस बच्चे के नाम के जरिए की गई। ये कुर्बानी अली असगर का असर है कि दुनिया में जो पहली अमन की अपील की गई वो इस बच्चे के नाम से की गई। क्योंकि जब जंग होती है तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली बच्चे मुतासिर होते हैं। अजीजों, बस ये बच्चा अपनी बहन की गोद को नहीं छोड़ रहा था। इमाम ने कान में कहा, ए बेटा, तुम्हें करबला में कुर्बानी देनी है। बच्चा हुमक के आया लेकिन बहन बाहों को फैलाए रही। मैं आखिरी बार अपने भैया को प्यार तो कर लूं, अरे किस तरह अपने से जुदा करूं? अरे तड़पती रही। उसके बाद अल मुख्तसर ये काफिला मैदान करबला पहुंचा 2 मुहर्रम को, और वो वक्त भी आ गया जब इमाम यक्का तन्हा हल मिन नासिरिन यंसुरुना की आवाज, और इमाम की इस आवाज को लब्बैक कहने वाली शख्सियत, ये मासूम अली असगर रबाब का बेटा, इसने अपने को झूले से गिराया। इमाम ने जब रोने की आवाज सुनी, अरे दौड़कर खैमे में पहुंचे। ए अहले हराम, अभी तो हम जिंदा हैं, अरे ये रोने की आवाज क्यों? कहा गया, अरे बच्चे ने अपने को झूले से गिरा दिया। इमाम ने कहा, लाओ मुझे बच्चे को दो। इमाम ने बच्चे को अपनी आगोश में लिया और लेकर के मैदान करबला की तरफ बढ़े। जालिम समझे कि हुसैन कुरान ला रहे हैं। एक मर्तबा जब एबा का दामन हटाया, अरे तो फूल सा कुमलाया हुआ चेहरा तमाम हुज्जत के लिए बच्चे को गर्म जमीन पे लेटाल दिया। ए बेटा, तुम हुज्जत खुदा के फर्जंद हो। और उसके बाद जनाब अली असगर ने अपनी सूखी हुई जुबान पपड़ियों भरे होंठों पे फेरना शुरू की। एक इनकलाब पैदा होने लगा। अरे बातिल की आवाज आई, अरे हुसैन के शीर ख्वार को खत्म कर दो। इमाम ने बच्चे को गोद में लिया। एक सनसनाया हुआ तीर बच्चे की तरफ बढ़ा। बच्चा इमाम के हाथों पे उलट गया। अरे उगल दिया खून, ज़िबा हो गया। और उसके बाद इस बच्चे की लाश को लिए इमाम आगे बढ़ते हैं। अमाले आशुरा में हम कहते हैं ना कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन रिज़न बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रे। इमाम का 7 मरतबा आगे बढ़े और फिर पीछे हटे कि देखा कि गुबार है। कहा, रे ये कौन आया? आके उसने सलाम किया, कहा मैं कासिदे सुगरा हूँ। इमाम को बेटी याद आई, बैठ गए और उसके बाद खत सुगरा का पढ़ने लगे। और उसके बाद देखा कि वो देख रहा है, कुछ तलाश कर रहा है। इमाम ने कहा, ए भाई, अरे तू क्या तलाश कर रहा है? कहा, ये तो पैगाम लिखा था, लेकिन ये कहा था कि खैमे के दर के ऊपर एक घुटनियों चलता बच्चा नजर आएगा, अरे दौड़ के उठा लेना, अरे प्यार करना, कहना सुगरा ने उसे बहुत याद किया। इमाम ने सर को झुकाया, सुगरा याद आए। कहा, ए भाई, उसी सगीर की तो ये कब्र बनाया है और आंसुओं से इसको तर किया है। अला लनतुल्लाहि अला कौमिज़ ज़ालिमीन वान तुदखिलनी फी कुल्लि खैरिन अदखलत फीहि मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वान तुखरिजनी मिन कुल्लि सूइन अखरजत मिनहु मुहम्मदिन व आले। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरिल मुमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसिय्यीन।
السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا طار الله وابن طارق والمثل الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا